अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मोहतरम सामीन, बड़े अरसे के बाद ग़ालिबन 1 माह प्लस डेज़ हो गए कोई वीडियो नहीं बना सका। उसकी वजह दवाखाने की अपडेटिंग थी। ग़ालिबन 1 महीना हमें लगा दवाखाने को अपडेट करते हुए और सेट करते हुए। तो बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह 90% काम मुकम्मल हो चुका है, बाकी भी हो जाएगा। आज मैं जिस बात पे आपसे महव गुफ्तगू हूँ वो है मैदा, इसकी अनाटमी, इसकी फिजियोलॉजी। अमूमन अहबाब अपना मर्ज़ देखते हैं, उसका इलाज चाहते हैं और उसमें बड़ी जल्दबाजी चाह रहे होते हैं कि फ़ौरी हमें मर्ज़ का पता चले और उसके इलाज का पता चल जाए और उसमें ज़रा भी तमहीद गुफ्तगू की तवालत ना हो। तो मैंने मैदे के ऊपर बहुत सी वीडियोस बना के आप लोगों की खिदमत में पेश कर दी हैं, लेकिन ये एक मौजू जो आज आपसे महव गुफ्तगू हूँ, अगर ये ना होता तो मैं ये समझता हूँ ये उन्वान जो था, ये जो मौजू था, ये जो मराज़ मैदे का सिलसिला था, ये नामुकम्मल रहता। आज हम बात करेंगे मैदा कैसे काम करता है, इसके काम करने का तरीका क्या है, इसके अफ़ाल क्या हैं और इसकी साख्त कैसी है, इसकी बनावट कैसी है। तो निज़ाम में सबसे बड़ा उज़्व मैदा ही है। हाज़मे का ज़्यादातर अमल इसी में वाक़ई होता है। मैदे में ग़ज़ा पर कीमियाई और मैकानिकी दोनों किस्म के अमल वाक़ई होते हैं। बुनियादी तौर पर मैदा एक उज़लाती थैली है, मस्कुलर टिशू की बनी हुई एक थैली है जो मरी तिब में कहते हैं और बायो में उसे कहते हैं एसोफेगस, जो एसोफेगस और छोटी आंत के दरमियान वाक़ई है। मैदे का एक हिस्सा जो ग़ज़ा की नाली से मुंसलिक है, जब खुराक हम खाते हैं जो उससे जुड़ा हुआ है, उसको कहते हैं कार्डियक, और इसका सुराख कार्डियक ओपनिंग कहलाता है। जबकि इस सुराख के खुलने या बंद होने के लिए काम करने वाली उज़लाती तह कार्डियक स्फिंक्टर कहलाती है। ये जो कार्डियक स्फिंक्टर है, ये मैदे का इस सुराख से ऊपर वाला हिस्सा फंडस कहलाता है। मैदे का बलाई किनारा छोटा खम कर्व कहलाता है, निचला किनारा बड़ा खम क्रिएटर कर्व कहलाता है, जबकि मैदे का दरमियानी हिस्सा बॉडी कहलाता है। मैदे का छोटी आंत की तरफ वाला आखिरी हिस्सा पाइलोरस कहलाता है। इस जगह भी गैर रादी उज़लात की एक मोटी तह मौजूद होती है जो पाइलोरिक स्फिंक्टर कहलाती है। ये छल्ला नुमा होती है। ये जो छल्ला है या स्फिंक्टर है, मैदा से ग़ज़ा को छोटी आंत की तरफ जाने को कंट्रोल करता है। एक उज़लाती थैला होने की वजह से मैदा ग़ज़ा को ज़ख़ीरा करने और इसे बलोने मतलब चर्न का काम करता है। इस तरह मैदे की रतूबात ग़ज़ा के साथ शामिल होती रहती हैं और थोड़ी थोड़ी मकदार में ग़ज़ा छोटी आंत के इब्तदाई हिस्से डोडोनियम जो आंत है, डोडोनियम की तरफ भी चली जाती है। मुंह से शामिल होने वाला लुआब जो है मैदे में भी ग़ज़ा पर अपना अमल जारी रखता है, यानी कि ग़ज़ा का इंहज़ाम या हज़म होना, इसका सिलसिला मुंह से शुरू हो जाता है और जो हमारा लुआब जो है उसके साथ शामिल होता है, ये मैदे में भी खुराक को हज़म करने में मदद देता है, बिलखसूस पके हुए नशास्ता को हज़म कर देता है। मैदे की सबसे अंदरूनी बलगमी झिल्ली किसी हद तक पानी को जज़्ब करने की सलाहियत अपने अंदर रखती है। इसके अलावा अल्कोहल और ग्लूकोज को भी मैदा में जज़्ब होकर खून में शामिल हो जाते हैं। अब है मैदे की मकान की हरकत। जब तक भूख महसूस ना हो, मैदा हालत सुकून में होता है, लेकिन जब भूख का एहसास होता है तो ये सिकुड़ना और फैलना शुरू हो जाता है और ग़ज़ा खाने के बाद मैदे का फंडस और बड़ा खम फूल कर बाहर को निकल आता है और मैदा लंबाई के रुख बढ़ता चला जाता है। मैदे की इस हालत को रिसेप्टिव रिलैक्सेशन भी कहते हैं। इस मरला में मैदे के गैर रादी उज़लात ढीले पड़ जाते हैं, जिसकी बिना पर ग़ज़ा मैदे में आसानी से समा जाती है
اب میدا ایک خاص حد تک بھر کر مزید پھیلنے سے انکاری ہو جاتا ہے۔ ظاہر ہے اس کی ایک لیمٹ ہے اور اس لیمٹ سے زیادہ وہ خوراک کو اپنے اندر نہیں سما سکتا۔ میدے کی اس حالت تک پہنچنے میں تقریباً 1.5 لیٹر یا 1.5 کلو غذائی اشیاء اس میں سما جاتی ہیں، اور جن لوگوں کا پیٹ بڑھ چکا ہوتا ہے، میدا بڑا ہو جاتا ہے، وہ زیادہ بھی کھا جاتے ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں روزمرہ زندگی میں غذا سے پر ہونے کے بعد میدے میں 2 قسم کی میکانیکی حرکات شروع ہو جاتی ہیں۔ ان حرکات میں میدے کی باڈی نمایاں حصہ لیتی ہے۔ میدے میں پہنچنے کے بعد غذا کا ڈھیر تہوں کی صورت میں لگ جاتا ہے۔ میدے کی دیواریں اس غذائی ڈھیر پر ہلکا لیکن مستقل دباؤ ڈالتی ہیں، جس کے تحت غذا پائلورس کی طرف دھکیلی جاتی ہے۔ یہ عمل اس وقت تک جاری رہتا ہے جب تک تمام غذا پائلورس سے گزر کر چھوٹی آنت میں نہ پہنچ جائے۔ میدے کے سب سے نچلے حصے میں موجود عضلات بڑی طاقت کے ساتھ سکڑ کر غذا کو میدے کی رطوبتوں کے ساتھ ملا دیتے ہیں، جس کے بعد غذا جو نیم ٹھوس ملغوبے یعنی قائم کی شکل اختیار کر جاتی ہے، یہ قائم پائلورس سے گزر کر چھوٹی آنت کے ابتدائی حصہ 12 اگشتی آنت میں پہنچ جاتی ہے۔ یوں میدا آہستہ آہستہ خالی ہو جاتا ہے۔ میدے کی یہ حرکت اعصابی کنٹرول کے تحت ہوتی ہے۔ اس کے بعد اس نیم ملغوبے پر درج ذیل حالات گزرتے ہیں۔ قائم جیسے ہی ڈوڈینم میں پہنچ کر اس کی دیواروں پر دباؤ ڈالتا ہے تو اس سے ایک خود کار نروس ریفلیکس جو ہے وہ رد عمل واقع ہوتا ہے، جس کے نتیجے میں 10ویں دماغی عصب پر منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں اور میدے کے عضلات کی حرکات وقتی طور پر کم ہو جاتی ہیں، بلکہ مجموعی طور پر میدے کی کل حرکات ہی سست پڑ جاتی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی میدے سے غذا کا انخلاء بھی سست پڑ جاتا ہے۔ دوسرے مرحلے میں 10ویں دماغی عصبے میں دوبارہ تحریک شروع ہو جاتی ہے اور اس وجہ سے میدے کی پریسٹالسس جو حرکات ہیں وہ ان میں تیزی آ جاتی ہے اور میدا پھیلنا اور سکڑنا شروع ہو جاتا ہے اور میدے سے غذا کا انخلاء شروع ہو جاتا ہے۔ اس مکان کی نظام کے نتیجے میں نشاستہ دار اغذیہ میدے سے جلد خارج ہو جاتی ہیں۔ نشاستہ دار چیزیں جو ہیں وہ جلدی چلی جاتی ہیں، مٹھائی وغیرہ والی، اور جو لحمیاتی یا پروٹین والی غذائیں ہیں وہ نشاستہ کی نسبت زیادہ ٹھہرتی ہیں، اور چکنائیاں جو ہیں وہ سب سے آخر میں میدے سے خارج ہوتی ہیں۔ یہ تھا میدے کا کام کرنے کا طریقہ کار جو آپ احباب کے سامنے رکھا۔ بظاہر تو یہ فضول تھا، لیکن میں نے مناسب سمجھا کہ میدے کے امراض پہ بحث کرتے ہوئے میدے کی اناٹمی، فزیالوجی اور اس کے کام کرنے کے طریقے کو آپ احباب کے سامنے رکھا جائے۔ یہ ایک بور سی گفتگو تھی، بہت کم لوگ اسے دلچسپی سے سنیں گے، اور جو سنیں گے وہ کافی حد تک اس سے مستفید بھی ہوں گے جو سمجھنے والے ہیں۔ تو جو احباب اس چینل میں نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کریں۔ میری ہر آنے والی تحقیقاتی ویڈیوز آپ تک خود بخود پہنچتی رہیں گی۔ اللہ حافظ۔